यमन के हाउथीज ने या अंसारुल्लाह गुट के लड़ाकों ने उसी जहाज पर नमाज अदा की ईद उल फित्र की जिसे उन्होंने कब्जाया था। गैलेक्सी लीडर नाम का वो जहाज याद है जिस पर यमन के हाउथी लड़ाके उतरे थे, फिर एक हेलीकॉप्टर से गया था और एक जत्था उन्होंने वहां पर जाकर कंट्रोल किया था उस पूरे जहाज को। ये वही जहाज की तस्वीर है, गैलेक्सी लीडर, और इसकी ऐसी ऐसी तस्वीरें और कुछ और तस्वीरें मैं इस पूरे वीडियो में दिखाने जा रहा हूं कि आपने कभी नहीं देखी होंगी। लिहाजा आखिर तक इस वीडियो को देखिए। आजाद बोल इंडिया को सब्सक्राइब कर लीजिए। क्यूआर कोड ये रहा। आदिल खान आजाद का आदाब कबूल कीजिए। पहली तस्वीर, आपको वो चांद दिख रहा होगा जो ईद का चांद कल वहां दिखा था, जिसके बाद आज ईद मनाई गई यमन में, और ये उसके साथ जाता जहाज गैलेक्सी लीडर है। ये गैलेक्सी लीडर जहाज यूनाइटेड किंगडम का है, और जब यमन ने हमले शुरू किए थे गजा के लिए रेड सी में 2023 में ही आखिर में, तब ये यूके की मिल्कियत वाला, यूनाइटेड किंगडम की मिल्कियत वाला ये जहाज कब्जा लिया था। अब देखिए जरा इस पे हो क्या रहा है। ये जहाज कोई इसको नुकसान, पूरा जहाज कब्जाया हुआ है। इसका क्रू आज तक यमन के हाउथीज के कब्जे में, लेकिन बड़ी इज्जत से और बड़ी मोहब्बत से रखा उन लोगों को। ये सब लोग यहाँ बैठे हुए नमाज पढ़ रहे हैं। लिखा हुआ भी है गैलेक्सी लीडर, और नियत बांधे एक जो है लड़ाका इमामत कर रहा है और बाकी सारे लोग पीछे खड़े हुए हैं उनके। ये एक छोटा सा जत्था है जो अल अंसारुल्लाह गुट का, और ये लोग नमाज पढ़ रहे थे। ये वो लोग, ये वो दस्ता है जो गैलेक्सी लीडर जहाज की हिफाजत में लगा हुआ है। अपने इलाके में इन्होंने खड़ा किया है जहाज, वहां पर नमाज अदा की और उसके बाद ईद, जो इनके गले मिलने का तरीका है थोड़ा दूर से वो मिले, वैसे जिस तरीके से भी वहां ईद मिली जाती है। और सबको ईद मुबारक की है इन सब लोगों ने, हाउथीज ने। और लिखा है कि यू आर नॉट अलोन। गजा के फलस्तीन के लोगों से कहा है कि आप अकेले नहीं हैं, हम हर मुश्किल में आपके साथ हैं। द यमनी पीपल आर विद यू अंटिल विक्ट्री। और फतेह होने तक, जीत होने तक हम आपके साथ हैं। आप घबराइए मत, आप जैसे सब्र कर रहे हैं, मुकाबला कर रहे हैं, करिए, और हम जो आज तक करते आए वो हम करेंगे, भले कोई आ जाए। खबर की तस्दीक के लिए, वैसे तस्दीक की जरूरत नहीं है, जहां सब कुछ दिख रहा है, फिर भी ईरान की प्रेस टीवी की हेडलाइन देख लीजिए। Yemenis congratulate Palestinians on Eid al-Fitr from deck of seized UK ship. UK शिप के डेक से उन्होंने पूरे फलस्तीन के लोगों को ईद मुबारक कहा, और वही फोटो लगा हुआ है। तो ये खबर हो गई। यमन के हाउथीज ने किया गया, गैलेक्सी लीडर कब्जाने के बाद उन्होंने बाकायदा उस पर एल्बम्स बना दी, ढोल बजाते हुए, अपना मरफिया बजाते हुए वहां तक जाते हैं, और खूब ज्यादा जो है इन्होंने रील्स भी बनाई हैं। ये जा रहे हैं, गा रहे हैं। न्यू म्यूजिक वीडियो जो है वो फिल्म किया गया था, बनाया गया था, शूट किया गया था गैलेक्सी लीडर पर। ये लोग नाव से जाते हैं और फिर गैलेक्सी लीडर के जाकर डेक पर खड़े होते हैं और वहां गाना गाते हैं, और यमन की जिंदा दिली की मिसाल लोगों के सामने, दुनिया के सामने पेश करते हैं। अब गैलेक्सी लीडर के अंदर क्या हुआ, ये मैंने कुछ दिन पहले आपको एक वीडियो के जरिए दिखाया था, लेकिन आज फिर देख लीजिए। यमन के हाउथीज के नेता पीछे हैं, उनके आगे एक लड़का है और वो बता रहा है कि हम गैलेक्सी लीडर जहाज के अंदर मौजूद हैं और यहां पर हुक्का बार चल दिया है। हाँ, हुक्का बार बना दिया इन्होंने वहां पर, और बाकायदा इन्होंने अपना महफिल खाना बना दिया और सारे लोग हुक्का पी रहे हैं, खाना पीना चल रहा है। ये यमन के लोगों की तस्वीरें हैं, हाउथीज की तस्वीरें हैं। इन्होंने गैलेक्सी लीडर का ये सब किया है। हाईजैक जो किया गया था, ये वही लड़का है जो बाहर से जहाज की रील भी बना रहा है। आप देख रहे हैं, लोग का ने जो है शेयर किया है। ये बंदा बैठा हुआ है बोट में और जा रहा था गैलेक्सी लीडर की तरफ, और तब इसने ये रील बनाई थी। गैलेक्सी लीडर की क्रू का क्या हाल है जरा देखिए। ये जो चाइनीज या कोरियन नस्ल के क्रू मेंबर हैं वो बैठे हुए क्या कर, ये जो गाल फूला आप देखते हैं ना यमन के लोगों का, इसे कहते हैं, ये पत्तियां चबाते हैं और इस पत्ती को खत कहते हैं। खत से एक सुरूर बनता है, तो जब तक चौवड़ पूरी फूल के जो है गाल फूल के बाहर नहीं आ जाता, ये उसमें ठूसते रहते हैं। ये खुद तो खाते हैं हमने, और कहते हैं सुरूर बनने के बाद या अल्लाह हबीबी उठाते हैं और फिर चल देते हैं और फिर सारी जंग जीत लेते हैं। ये इनकी ताकत का राज बताई जाती है। यमन के हूतीज ने जो क्रू मेंबर है विदेश के, उनको भी खत खाना सिखा दिया। वो देखिए, वो खा रहा है और वो उधर गा बजा रहा है। सुन लीजिए।
تو یہ یمن کے حوثیز کی تصویریں تھیں. کچھ اور اب خاص تصویریں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں. گیلیکسی لیڈر کے بارے میں بتا دوں کہ UK کی ملکیت والا یہ جہاز اسرائیل کچھ ایسا سامان لے جا رہا تھا جس پر اعتراض تھا. حوثیز کو وارننگ دی, نہیں رکے, قبضہ لیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کا جہاز ہمارے پاس ہے, کریو ممبر ہے, آپ لے جائیے, ہمیں نہیں چاہیے, یہ ہمیں نہیں رکھ رہے ہیں, کھلا پلا رہے ہیں, ہمیں ان سے کوئی واسطہ نہیں ہے. ہاں لیکن اس کی اجازت آپ کو حماس سے لینی پڑے گی, اور وہ بھی نیتن یاہو کو, اسرائیلی حکومت کو حماس سے لینی پڑے گی. اگر حماس نے کہہ دیا کہ بھائی جان انہیں چھوڑ دو تو ہم چھوڑ دیں گے, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں, لیکن تب تک یہ ہمارے سپردگی میں ہے, مہمان ہیں. اب آج ایران میں عید کی نماز جب پڑھی گئی اور آیت اللہ خامنئی صاحب کا جو تقریر جو ہونی تھی, اس سے پہلے کا آپ جوش دیکھ لیجئے, ایسا لگ رہا ہے کہ شیر دہاڑ رہے ہیں. یہ مسلح تہران کی تصویریں ہیں. آج کی عید الفطر وہاں منائی گئی. آیت اللہ خامنئی صاحب عید الفطر کے موقع پر عوام سے خطاب کرتے اور خطبہ بھی دیتے. اس سے پہلے یہ نظارہ تھا, ہزاروں ہزار لوگ دہاڑ رہے تھے. کہیں کسی کے اندر کوئی ڈر دہشت نہیں, کوئی اسرائیل کے لوگوں کی طرح سامان اکٹھا نہیں کر رہا. یعنی یہ اتنے مطمئن ہیں کہ جو ان کے پاس میزائل پاور ہے یا ایرانی حکومت کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ کافی ہے اسرائیل سے نپٹنے کے لیے, اسے کاؤنٹر کرنے کے لیے. یا پھر انہیں یہ ہوگا کہ بس اللہ ہے, دیکھا جائے گا جیسے. اچھا ہاں, جو ریزسٹنس گروپ ہیں انہوں نے بھی تو عید منائی ہے. ٹنل کے اندر سے ایک تصویر آئی ہے جسے وارفیئر انالیسس نے شیئر کیا ہے, اور یہاں پر حماس کے لڑاکے اندر تکبیر دیتے ہوئے دکھ رہے ہیں. عید کی ایک تکبیر ہوتی ہے, عید کی نماز کی بھی تکبیر ہوتی ہے, تو وہ تکبیر دے رہے ہیں. سنیے ذرا یہ ٹنل کے اندر کے نظارے. تو نماز ہر کہیں ادا ہوئی ہے. یہ اگر اوپر نہیں آ سکتے تھے تو اندر ہی نماز ادا کی گئی ہوگی. ہاں ایک تصویر ہے جو میں نے آپ کو پہلے دکھائی تھی, اس میں ایک بچہ ہے, اسے ہم بلر کر رہے ہیں, اور یہ غزہ کے لوگوں کا جذبہ ہے کہ آج جب عید الفطر کی نماز شروع ہو رہی تھی اس سے پہلے یہ وہاں بہت تیز بارش ہونے لگی, لیکن تمام بارش میں یہ لوگ بیٹھے رہے اور نماز کو ادا کرتے رہے, اللہ سے دعا کرتے رہے. جبالیہ کیمپ کی تصویریں ہیں کہ بس اب یہ مشکل کے دن ختم ہو جائیں کیونکہ بہت نقصان ہو چکا ہے. اسپرنٹر فیکٹری نے بھی ایک خبر شیئر کی ہے, اسے آپ سمجھ لیجئے. اسرائیلی نیوز پیپر ہے یدیوت اینوت, یہ جو ہے نا ماؤتھ پیس ہے اسرائیلی حکومت کا, اور اس نے ایک ایسی چیز قبول کی ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ غزہ کا مستقبل کیا ہے اور اسرائیل نے جو بھی وہاں تباہی مچائی اس کا مستقبل کیا ہے. ایک لائن سے سمجھ لیجئے, حماس ہیز ریگینڈ کنٹرول اوور خان یونس. حماس نے واپس خان یونس پر قبضہ جما لیا ہے, اپنے جو ہے کنٹرول قائم کر دیا ہے. اسرائیلی فوج جہاں جب تک ہے تب تک تو اس کی چیزیں ہاتھ میں ہیں, جیسے ہی فوجی اس کے ہٹے واپس مقامی لوگوں کے ہاتھ میں ایڈمنسٹریشن آ جاتا ہے. وجہ یہ ہے کہ اسرائیل کے پاس جو بھاری توپ خانہ, اسلحہ, میزائل, بام, ڈرون, ایئرکرافٹ یہ سب ہیں, اس کی وجہ سے وہ دوسروں کی زمین پر یا غزہ و فلسطینیوں کی زمین پر آتی ہے. قبضہ جب تک جی چاہتا ہے جمع کر رہتی ہے, لیکن جب اسے ہٹنا پڑتا ہے, اور اس کے ہٹنے کی سٹوری ہم لا رہے ہیں, کیوں ہٹنا پڑا ہے خان یونس سے. 8 منٹ سے زیادہ لمبا حماس نے ویڈیو جاری کیا, وہ بعد میں دکھائیں گے, بتائیں گے. جیسے ہی IDF کو ہٹنا پڑتا ہے وہاں مقامی لوگ واپس اپنا قبضہ جما لیتے ہیں. سوچئے اگر دونوں کے پاس برابر کے ہتھیار ہوں تو کوئی قبضہ جما ہی نہ پائے, یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے ادھر والا ادھر قبضہ جما لے. فی الحال یہ کچھ تصویریں تھیں, گیلیکسی لیڈر بھی آپ کو دکھانا تھا, باقی نظارے بھی آپ کو دکھانے تھے. امید کرتے ہیں چھوٹا سا ویڈیو پسند آیا ہوگا. ہماری کوششیں اور جرتیں پسند آتی ہوں کہ اس دور میں جب کوئی تصویر ویڈیو نہیں دکھاتا ہم دکھا رہے ہیں, اور دائرے میں رہ کر دکھا رہے ہیں تاکہ کمیونٹی گائیڈ لائنز کا کوئی النگھن نہ ہو. تو امید کرتے ہیں کہ کوششیں جرتیں آپ کو پسند آتی ہوگی. QR کوڈ آپ دیکھ ہی رہے تھے میری بات چیت کے دوران. یہ اگر ہماری پترکارتا پسند آتی ہو تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے شکریہ.